Welcome to Mehboob Online. On how to earn online. ऑनलाइन कैसे कमाएं, ये सवाल बहुत ज़्यादा लोग मुझसे करते हैं। तो मेरे बेसिकली 3 बुनियादी कोर्सेज़ हैं जो मैं ऑनलाइन अर्निंग के लिए करवाता हूँ। उनको बाद में डिस्कस करता हूँ, मैं उसकी तफसील आपको बाद में देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस बता दूँ ऑनलाइन बिज़नेस और ऑनलाइन अर्निंग का। देखिए, ऑनलाइन बिज़नेस जो है वो मैं आपको इस हिसाब से थोड़ा सा गाइड करना चाहूँगा या समझाना चाहूँगा इजी वे में कि मैंने ऑनलाइन बिज़नेस अपना शुरू किया था सन 2001 में वेब डिज़ाइनिंग से, ठीक है। और स्टेप बाय स्टेप मैंने इसको ग्रो किया, इसमें फीचर शामिल करता गया। जैसे जैसे मैं इसमें अर्न करता गया वैसे वैसे मैं अपने बिज़नेस को बढ़ाता गया। यानी कि वेब डिज़ाइनिंग से शुरू किया, फिर मैंने वेब होस्टिंग का सर्वर परचेज़ कर लिया, वेब होस्टिंग की सर्विसेज देना शुरू की, और फिर इसी तरह इसमें ई कॉमर्स को शामिल कर लिया। अपने ई कॉमर्स के स्टोर्स वगैरह बनाना शुरू कर दिए, जैसे कि ये मेरा एक स्टोर चल रहा है आजकल, ये ई कॉमर्स का स्टोर है मेरा। तो इसी तरह से जो है वो मुख्तलिफ यानी कि सर्विसेज इसमें ऐड करता गया और अपना बिज़नेस बढ़ाता गया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह 22-23 साल के बाद जो है वो मैं इसको अपने नेक्स्ट जनरेशन को मुंतकिल करने जा रहा हूँ। नेक्स्ट जनरेशन मतलब अपनी आने वाली नस्ल को। यानी कि मेरा बेटा जो है वो इस वक्त मैट्रिक अपना एग्ज़ाम कंप्लीट कर चुका है। तो जून में इंशाल्लाह मेरा इस बिज़नेस जो है वो मेरा आईटी का बिज़नेस वो टेक ओवर कर लेगा। और क्या होगा कि जो मैंने मेहनत की है, अपनी 22 साल मेहनत की है, इस 22 साल में जो मैं डेली बेसिस पे 5 घंटे में अपने इस बिज़नेस को देता था, तो वो सारे मेरे कैश हो रहे हैं इस वक्त, क्योंकि वो तमाम की तमाम मेरी की हुई मेहनत जो है वो मेरी अगली नस्ल को मुंतकिल होने जा रही है। अच्छा, इसी तरह से कुछ मेरे पास ख़वातीन की कॉल्स आती हैं जो कहती हैं कि जी हम जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशंस पे काम कर रही हैं या ऑनलाइन बिज़नेस करती हैं, हम फ़लाँ ऐप पे काम करती हैं। तो कुछ पिछले दिनों भी आई, कोई वो खातून कह रही थी कि जी मैं बिगो लाइव पर ब्रॉडकास्ट करती हूँ ऑनलाइन, वहाँ से मुझे अच्छी अर्निंग होती है लेकिन मज़ा नहीं आता है। तो जो ऐप्स पे काम कर रहे हैं जो लोग, ऑनलाइन अर्निंग ऐप्स के ज़रिए कर रहे हैं, तो मैं सिर्फ एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि आज वो ऐप्स बंद हो जाएं या कोई टेक्निकल इश्यूज़ आ जाएं या वो पाबंदी लग जाए उन पे, तो आपकी तो पूरी मेहनत ज़ाया चलेगी। जितना भी आपने टाइम दिया होगा उसको, उस टाइम का आपके पास 1% भी रिटर्न नहीं मिलेगा। आप कोई भी आप ले लें, उन पे 2-4 घंटे तो आपको देने ही पड़ते हैं। इसी तरह कुछ पिरामिड स्कीम्स में, कुछ पिरामिड स्कीम्स की ऐप हैं, नाम तो मैं नहीं लूँगा, खैर काफ़ी ऐसी ऐप्स हैं, तो उनका कोई फ़ायदा नहीं है। अब मैंने जो अपनी इतनी मेहनत की, जो इतना टाइम दिया, अगर मैं उनको जो है वो घंटों में भी कैलकुलेट करूं तो वो मेरा तमाम का तमाम इनकैशमेंट हो रहा है मेरी रिटायरमेंट पे। यानी कि वो तमाम का तमाम इनकैशमेंट मेरी अगली आने वाली नस्ल को मुंतकिल हो रहा है, जो मेरे लिए इंतहाई खुशी की बात होगा, क्योंकि मेरे बच्चों को ज़ीरो से नहीं स्टार्ट करना पड़ेगा, उनको एक बना बनाया प्लेटफॉर्म मिल जाएगा। यानी कि जिस तरह मेरे कोई 3-3.5 हज़ार मेरे वेब होस्टिंग के क्लाइंट्स हैं जो हर साल रिन्यूअल पे करते हैं, उनको शुरू में ही उनको एक अच्छा खासा जो है वो प्रॉफिटेबल बिज़नेस मिल जाएगा चलता चलाया। लेकिन अगर यही टाइम मैंने वेस्ट किया होता ऐप्स वगैरह पे या वही लल्लू पंजी टाइप की चीज़ों पे, तो ये आगे मैं इनको कुछ भी ना दे पाता। तो बहरहाल अब आते हैं, मैं अपने जो कोर्सेज़ करवा रहता हूँ इनमें ये बेसिकली मैं 3 बुनियादी कोर्स करवाता हूँ ऑनलाइन बिज़नेस के लिए, ठीक है। और ये भी ऐसे कोर्सेज़ हैं जिनको आप अपनी अगर आप शुरू करते हैं इन कोर्सेज़ के तहत अपना बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, तो आप नेक्स्ट जनरेशन को आप मुंतकिल कर सकते हैं, इजीली मुंतकिल कर सकते हैं। सबसे पहला कोर्स मेरा है ऑनलाइन टीचिंग
یہ ری ڈیزائن کورس ہے، یہ وہ پرانا کورس نہیں ہے میرا جو میں کروایا کرتا تھا پہلے، یہ ری ڈیزائن ہے۔ اس میں جو ہے یہ اسپیشلی آن لائن ٹیچنگ کے حوالے سے اس میں کچھ اے آئیز کے ٹولز وغیرہ شامل کیے گئے ہیں۔ یہ ٹوٹل جو ہے یہ 5 موڈیولز پر مشتمل کورس ہے۔ اس کے 5 موڈیولز ہیں آن لائن ٹیچنگ کے، ٹھیک ہے، جن میں سب سے پہلے جو ہے وہ آن لائن ٹیچنگ کے حوالے سے جو ایکوپمنٹس، ہاؤ ٹو یوز ایکوپمنٹس، پھر آن لائن کورسز وغیرہ، اور اگر آپ ویب بیسڈ اپنا جو ہے وہ ٹیچنگ کیریئر سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، جیسے کہ میں نے کہا کہ آپ اپنی نئی نسل کو اپنی جو آپ نے ٹیچنگ میں محنت کی ہوگی اس کو آپ اپنی اگلی نسل کو بھی منتقل کر سکتے ہیں، ایز لائک کہ جیسے میری یہ ویب سائٹ ہے آن لائن ٹیچنگ کی، محبوب عالم اکیڈمی کے نام سے۔ یہ اس میں ایک پورا یہ اسٹوڈنٹس کا ڈیٹا بیس بن جاتا ہے۔ یہاں پہ آتا ہے، کوئی بھی آتا ہے، لاگ آن کرتا ہے، اپنا کورس سلیکٹ کرتا ہے، اس میں اپنی فیس پے کرتا ہے، کورس ڈن کرتا ہے، اس کے بعد سرٹیفکیٹ اپلائی کرتا ہے، سرٹیفکیٹ کی فیس پے کرتا ہے، اس کو آن لائن سرٹیفکیٹ ایشو ہو جاتا ہے۔ میں نے ایک بار اس پہ محنت کی ہوئی ہے، اپنے ٹوٹل کورسز جتنے بھی میں کرواتا ہوں تو ان کو میں نے بنایا، ان کورسز کو بنایا اور ان کو اس ویب سائٹ پہ ڈال دیا۔ اب صرف میں ان کورسز کو اپ ڈیٹ کرتا ہوں، مجھے کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا ہے۔ اسٹوڈنٹس اپنا لاگ ان کرتا ہے، فیس پے کرتا ہے، گیٹ وے کے ذریعے فیس پے ہو جاتی ہے اور آٹومیٹکلی یہ سسٹم چلتا رہتا ہے، میں کچھ کروں یا نہ کروں یہ اپنا کام کرتی رہتی ہے۔ تو اسی طرح سے جو ہے وہ مختلف موڈیولز ہوتے ہیں میرے، وہ جو ہے وہ تعلیمی قابلیت کے مطابق ان موڈیولز کو اوپر نیچے ایڈجسٹ کر لیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر پیمنٹ گیٹ ویز کا موڈیول اس میں شامل ہے، وہ تمام کورسز میں شامل ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ میرا آن لائن سروسز کے حوالے سے میں کورس جو ہے یہ 7 موڈیولز پر مشتمل کورس ہے۔ اس کورس کے 7 موڈیولز ہیں، یعنی کہ اس کے بیسک جو موڈیولز ہیں اس کے بعد جو ہے وہ آپ اپنا کام سٹارٹ کرتے ہیں، پھر نیکسٹ فردر اسی جو کام کو کرنے سے جو آپ کی انکم جنریٹ ہوتی ہے اس سے اگلے موڈیولز کر کے پچھلے والے جو ہے آپ کا جو چلا آ رہا ہے اس کو مزید امپروو کرتے جاتے ہیں، اس میں ایڈیشن کرتے جاتے ہیں۔ تو یہ اس طرح سے جو ہے وہ میرے کورسز چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو تیسرا میرا کورس ہے، یہ سب سے بڑا کورس ہے، یہ ہے ای کامرس کا، جس میں مختلف ای کامرس کے پلیٹ فارمز وغیرہ ہیں۔ یہ جتنے بھی کورسز امیزون وی اے، امیزون ایف بی اے، امیزون ورچوئل اسسٹنٹ، وہ سارے میرے اسی کورس کے اندر ہے۔ اس کا جو ہے وہ میرا 5واں جو موڈیولز ہیں ان میں یہ سارے کورسز ان میں شامل ہیں جو آپ کر رہے ہیں، جس کے بارے میں جو ویڈیوز کا میں نے یہ ذکر کیا تھا۔ تو یہ اس میں تمام تعلیمی قابلیت کے لوگ اس کورس کو جوائن کر سکتے ہیں۔ غرض کہ آپ جو ہے وہ اپنا کویسچن جو بھی ہیں آپ مجھے کمنٹس میں کریں، یا اگر آپ مزید اسسٹنٹ چاہتے ہیں میری آن لائن کام کے حوالے سے تو مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ سے ہی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ موبائل نمبر تو خاصا مشکل ہو جائے گا، لیکن واٹس ایپ جو ہے وہ میرا وہ اس پہ دے دوں گا، کیونکہ وہ نمبر میں نہیں رکھتا، بند رکھتا ہوں، اس پہ صرف واٹس ایپ چلتا ہے۔ تو واٹس ایپ میرا ڈسکرپشن میں موجود ہوگا، اس پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو ختم کرتا ہوں کہ کافی لمبی ہو گئی ہے، میرا تو ارادہ تھا کہ چھوٹی سی بناؤں گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔